अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल चाल है जी? ठीक ठाक हो, खुश खरामी हो? आदिल शहजाद हाजिर तुसन दे नाल इस टाइम में सुनो FM जो है 89.4 दी नशरियात तो इस टाइम तुसन नाल गपशप कर रहे हैं और असी गल कर चूँकि माह आज़ादी जड़ा चल रहा है, आज़ादी का महीना 14 अगस्त चूँकि चल रहा है, तो उसी हवाले नाल अज दा असां दा प्रोग्राम भी है। और प्रोग्राम की अगर गल करें दोस्तों, तो प्रोग्राम का मौजू है कि जश्न आज़ादी किस तरह तुसां को मनानी चाहिए, किस तरह तुसां को मनानी चाहिए है। तो इस हवाले गल शल करसा, तुसां नाल गपशप भी करसा और भी मजीद गल्लां शल्लां करसा। तो सब तो पहले अगर गल करां जी, जश्न आज़ादी किस तरह मनानी चाहिए है, कि कोई तरीकाकार होना चाहिए और के मामलात होने चाहिए, क्योंकि असां दे हाँ जदों भी कोई भी दिन होंदा है जिजा कि अगर गल करें जश्न आज़ादी का मिसाल दे तौर पर 14 अगस्त का दिन आ जुलता, आज़ादी का दिन आ जुलता, तो असां को उस दिन अक्सर जो छुट्टी छुट्टी होती है दफ्तरों, बच्चों को स्कूलों छुट्टी हो गई है। तो ऐसी सूरत हाल में फिर जड़ा है मैं जैसे कि पहले भी तुम दसिया कि जैसी जो टुर गए हैं जी, लगनी पतंग टुर गए हैं और इस तो अलावा अपने काम करने लगे ने, गोड़ी ताली करने लगे ने, और भी घर का काम होंगे वो करने लगे ने, जिसकी वजह तो उसको पता ही नहीं चलता कि जिस दिन असों को अज मतलब छुट्टी हुई थी ऐसी, इस दिन होया क्या सा, के वजह सी कि असों छुट्टी की थी या के मामलात हैं, चूँकि असी उस दिन को मनेंदे ही ना, असों को पता ही नहीं चलता, जिसकी वजह तो उसकी आने वाली नस्लें जड़ियाँ वो असां दे जेह्ड़े कौमी दिन न उन्होंने तो दूर होनी दिसदियां नजर नहीं। लिहाजा कोई भी इस तरह का दिन हुआ तो उसको जोश व खरोश नाल मनाओ। खुसूसी तौर पर जो आज़ादी का दिन होता है उसको तो बड़े जोश जज्बे नाल मनाना चाहिए, क्योंकि आज़ादी की कदर तुसीं महकूम कौमों को लिए पुछ सकते हो, जिहड़ियां कौमां गुलाम इन, जिन्हें कौमों को आज़ादी नसीब नहीं, इसकी कदर तुम उन्होंने को पूछ सकते हो। और इसकी कदर अगर मैं गल करा तो असन जी कश्मीरी भरा हैं, जम्मू कश्मीर पे पढ़ते रहे हैं, जोड़े कि इंडिया के जोड़े जेर कब्जे हैं और इंडिया के जेर तसलत रहे हैं, और जरा जी गल होती है मार छोड़ते हैं, औरतों की असमत दरी कर छोड़ते हैं। इसके अलावा अगर गल करा तो नौजवानों को मार छोड़ते हैं, किसी भी पाने बुजुर्गों को मार छोड़ते हैं। तो इस तो बेहतर उनको कदर कोई नहीं समझ सकता। इसकी कदर तुम उन्होंने पूछो तो उसको अंदाजा हो चलो कि की कदर होती है आज़ादी की। आज़ादी एक कितनी बड़ी नियामत है, इससे अंदाज़ा जब तक बंदा आज़ाद है नहीं पता चलता, खुदा ना खास्ता जो कोई गुलामी करनी पेगी फिर अंदाजा होता। तो लिहाजा कोशिश करके खसूसी तौर पर जो आज़ादी देंगे ने उसको जोश और जज्बे न मनाना चाहिए, क्योंकि आज़ादी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नियामत है। सुखद असास ही कहते हैं अपने मुल्क में बह के इस टाइम अस को कोई टेंशन परेशानी नहीं, जिधर दिल आया टुर गया, अपने मजहब के मुताबिक असी इबादत अपनी करते हैं, लगे थे अपने कम करते हैं, अपने मामलात करते हैं, अपनी जॉबां तो जुलते हैं, सारे के सिलसिला करते हैं। लिहाजा अस कोशिश करके अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए इस चीज़ा जोड़ा है अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, नवाफल अदा करने चाहिए, और खुसूसन उन लोगों को याद रखना चाहिए कि जिन्हें लोगों की कुर्बानियों आस्ता प्यारा मुल्क जो है कायम होया। तो हूँ अगर गल करा कि इस दिन को मनाना किस तरह चाहिए, देखो जी इस दिन को मनाने सबसे पहले तो मैं तुम गल आखसा कि कम से कम भी जड़ा तुसां दे जिन्हें लोगों कुर्बानियाँ दी इन शहदायन जड़े खुसूस तौर पर ये जड़े गाजी भी हैं, जाहिर है इतना अर्सा हो गया मुल्क बने, देखो जिन्हें लोगों की कुर्बानी की वजह से मुल्क बने, तकरीबन लोग सारे दुनिया तो चले गए तो कम से कम ज्यादा करनी उन्होंने जरा फातिहा जरूर फातिहा का जरा तमाम करसो, फातिहा खाली खाली हाथ खड़े कर भी फातिहा पढ़ के उन्होंने पीछे तुम भगत छोड़ो, उन्होंने उसका अजर जरूर मिलसी। जरूरी नहीं है कि तुम कोई खत्म शत्म पका के बड़ा दे, अगर गुंजाइश हो तो तुम भी पका सकते हो, मुश्किल नहीं है। तो जितने भी शहदा हैं, जितने भी गाजी हैं, खसूसी तौर तक बाबा कायद आज़म जड़े उन्होंने मफरत वास्ते उन्होंने भी लाजमी दुआ करनी है, क्योंकि उन्होंने लोगों दी कुर्बानियां नाल ये मुल्क जड़ा है बने, मुल्क कायम होए, और उसकी वजह तो उन्हें कुर्बानी की वजह तो अज असी सुखा का साह कहते हैं। लेकिन असा को एक चीज़ मैं दसा असा को सोचने की भी जरूरत है एक चीज़ की कि सुखा का साह असी कहते हैं, लेकिन एक गल भी को सोचने की जरूरत है कि उन्होंने लोगों से मुल्क बढ़ाया कि ऐसा के मकसद आसा होंगे मुल्क को बढ़ने का। तो अगर असी थोड़ा जिस चीज़ का गौर अगर करा कि उनका मकसद क्या आसा इस मुल्क को बढ़ने का, तो फिर असा को अगर उनका मकसद समझ आ गया, समझ आया तो भी है, लेकिन थोड़ा जैसे अमल घट करते हैं, तो कोशिश करके असा को उनके इस मकसद अगर असी टुर गच्छा अमल पे रहो गच्छा, अगर कोशिश करा तो मेरा ख्याल उनकी रूह जड़ी उन्होंने सुकून भी मिल गया सी यकीनन। और इसके अलावा अगर गल करें दोस्तों प्रोग्राम पे शामिल होने वास्ते तुसी जो है डायल करो नंबर 0582253239, यानी 058222532379, ये नंबर तुसी डायल करके डायरेक्टर से कॉल करके भी इस वाले डिस्कस कर सकते हो, इस प्रोग्राम में शामिल होते हो। इसके अलावा तुसी मैसेज करके भी इस प्रोग्राम में शामिल होते हो। मैसेज करने वास्ते टाइप कर सो जी ए जे के लिखो, उसके बाद वक्फा दे सो, अपना नाम लिख सो, अपना पैगाम लिख सो और भेज छोड़ सो
8881 मतलब 3 दफ़ा 881 ता भेज छोड़ो 8881 تے ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਕੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋਨੋ FM ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲਾਈਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਚूँकि डिजिटल دور ہے آہستہ آہستہ چیزاں چینج ہو رہی ہیں تو اصل بھی پیجز موجود ہیں تسی اس وزٹ کرو اصل یوٹیوب چینل تا اس تا وزٹ کرو اس کے علاوہ اصل فیس بک پیج جا کے وزٹ کر کے فالو کرو اور اصل مزے مزے جو پروگرام ہے تسی وہ دیکھ سکتے ہو تو اس کے علاوہ میں گل کرتا اصل دوستوں کہ آزادی اصل کو کہ جشن آزادی کس طرح منانی چاہیے یہ دن تو اس دن کی اگر گل کرنا دوستوں کوئی بھی اچھا کام ضرور کرنا اپنے آزادی دی خاطر نوافل ادا کرو شکرانے دے کہ اللہ تعالیٰ سنو اصل کو آزادی دی نعمت تو مالا مال کی طرح اصل کو کمی اللہ تعالیٰ کسی چیز دی نہیں دیتی تھی اصل کو آزادی دی نعمت تو مالا مال کی طرح صرف اصل اپنے آپا کو بدلنا ہے اپنی سوچ اصل تھوڑی سیٹ کرنی ہے کسی بھی جگہ اگر کوئی غیر قانونی مثال کوشش کر کے اصل اپنے آپا کو ٹھیک کرنا اگر اسی اور کدے کچھ نہ کر سکیں کم از کم اس آزادی دی نعمت کو اس کی اہمیت کو سمجھ دیں کم از کم اپنے آپ ہی کو اگر درست کر چھوڑنا سی تو ہمارا خیال ہے اس کا جڑا مقصد ہے یہ پورا ہو گیا سی ویسے بھی دنیا تے آنے دا مقصد اللہ تعالیٰ کو پیدا کیتا ہے کسی مقصد دی خاطر پیدا کیتا ہے وہ مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو درست رکھو دوسرے لوگوں دی خدمت کرو اپنا قبلہ جڑا وہ کم از کم درست رکھو قبلہ تو مراد مڑی یہ ہے کہ اچھے کام کرو برے کاموں تو دور رہو کسی کو بلا وجہ تنگ نہ کرو تو یہ بڑا مقصد آخنے دا تو انشاءاللہ کوشش کرو سارے مل کے اس ملک کو ترقی واسطے اگر ان کے جلنے واسطے ترقی کی راہ گامزن کرنے واسطے اپنا کردار ضرور ادا کرو اور جڑا 14 اگست خصوصی دن ہے یا جڑا آزادی کا دن ہے خصوصی طور پر اس دن کو مناؤ اس دن کم از کم زیادہ کر کچھ کر رکھتے ہو عید کرو کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والا جڑا دور ہے اس میں میں اچھے کام کرساں اپنے ملک کو ترقی کی طرف ان کا جلساں کوئی بھی غلط کام نہ کرساں اور کوشش کر کے زیادہ سے زیادہ بہتری طرف کھڑنا اپنے ملک کو اس طرح دوستوں کہتے گل کرا میں اور کوئی زیادہ اگر کچھ نہ کر سکو یا کم از کم میں پیچھے بھی کافی عرصے تو گل آتا کہ کم از کم ایک درخت جڑا وہ ضرور لاؤ تسی اپنے جڑا ہے علاقے بچ اپنے گھر کو اپنی زمین بچ ضرور لا چھوڑو کوشش کرو پھلدار درخت لاؤ پھلدار درخت لینے نال یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی دیکھو کوئی چیڑی پتنگا بھی اس کا اگر پھل کھیندا تو اس کا بھی اللہ اجر دے سی اور بوٹا جدو بھی لاؤ لینے ہی سوچو کہ اس کا تسوں کو اللہ پاک اجر دے چونکہ انسان دنیا دا جل بھی گیندا لیکن انسان دے کچھ اعمال ایسے ہوندے جلنے نال ویسے تو عمل نامہ بند ہو گئے لیکن کچھ اعمال ایسے ہوندے کہ دنیا تو جلنے تو بعد بھی تسوں کو ان دا اجر اللہ پاک دیندا رہندا ہے جس وچ ایک درخت لینا راستہ پینا مسجد میں تعاون کرنا دوسری چیزیں ہوندیاں اور خصوصی طور تے جڑے تسی درخت اگر کسی بھی جگہ لیندے ہو پھلدار لیندے ہو یا بغیر پھلا لا چھوڑ دے تسی اگر تسی پھلدار درخت بھی لیندے ہو یا دو بھی لیندے جڑے درخت بھی لیندے تسی اس وچ یہ چیز آگ چھوڑو ذہن وچ سوچو کہ اللہ پاک میں تھوڑی رضا واسطے بوٹا لینا لگا رہا اس تے سائے کدے کوئی بیوا اس تے پھل کدے کوئی کھاوا اس تو کوئی بھی فائدہ چاہوا اللہ تو اس اجر مقدئی اللہ میں تھوڑی رضا واسطے لینا لگا رہا یقین مانو تسی چونکہ اللہ پاک اتنا بے نیاز ہے کہ نیکی دا ارادہ کرنے نال اللہ تعالی چھوڑ دیں اور گناہ ایک ایسا عمل ہے کہ جب تک تسی گناہ کرسو نہ تب تک اللہ تعالیٰ تساں دا گناہ کدے بھی نہیں لیتے اللہ تعالیٰ کتنا غفور رحیم ہے اس کتنا ایسے نال محبت کردا ہے کتنا ایسے نال پیار کردا اور صرف اسی ہیں کہ بس اس تو منہ موڑ کے اندے ہیں اس تے احکامات عمل نہ کر دے جس دی وجہ تو شاید اسی ناکامی دی طرف جلدے ہیں ناکامی اساں کو ملدی ہے ہر وقت اگر اسی کوشش کر کے اچھے کام کراں سیٹ رہاں سیدھ رہاں تو ہم کو امید ہے کہ اساں کو ترقی کرنے تو اس ملک کو کوئی کدے بھی نہیں روک سکتا ایک چیز اور دوسری چیز اگر میں اس وچ مینشن کرنا چاہیے تو دستا بھی آساں کہ کوئی بھی اس بوٹے دا پھل کھیسی اس تے سائے ویسی اللہ زندگی دا سارے کو اللہ سلامت رکھا کوئی ٹور بھی گیا ہوئے اس طرح نیک کام کر کے پچھو جڑا ہے اس دا عمل نامہ وچ نیکیاں لکھیاں جلدی ہیں جدو بھی کوئی رستہ پڑھایا ہوئے رستے کو جدو بھی کوئی ٹرسی اس دا اجر تساں کو اللہ پاک لازمی دیندا ہی رہندا ہے تو لہذا کام کر کے کوشش کر کے اس طرح دے اچھے کام کرو اس طرح دے نیک کام کرنے چاہیے دینا سن کو تاکہ اصل دی جڑی نسلیں خصوصی طور پر تسی دیکھو اس ٹائم جنگلات دا خاتمہ ہو رہا ہے بڑی تیزی نال خاتمہ ہو رہا ہے جتنے بھی اصل دے سائیڈ ایریاز ہیں مظفر آباد دی گل کریں تو جنگلات دی ویسے بھی کمی ہے لیکن گل کراں گا اسی جس طرح کہ نیلم ویلی ہے نیلم ویلی اس تا پریا رہے جنگلات نال الحمدللہ اللہ پاک سو مالا مال کی طرح جنگلات دی دولت تو نوازے رہے نیلم ویلی کو لیکن اسی حساب سے اگر گل کرنا تو بڑی بے دردی میں بے قسم کا کٹاؤ بھی اس ہو رہا ہے جس پہ لوکل کمیونٹی بھی شامل اور اس طرح محکمے بھی شامل سارے رل مل کے کام چلتا لگا رہا اگر اسی سارے مل کے کوشش کریں محکمے کو سائڈ تک رکھ چھوڑا اسی صرف سے وہ لوگ جڑے ہیں لوکل کمیونٹی جڑی اگر کوشش کر کے
ਅਸੀਂ ਰੋਕਾਂ ਜੰਗਲਾਤ ਦਾ ਕਟਾਓ तो तुसी यकीन मनो काफ़ी हद तक जो है बेहतरी आ सकती है। काफ़ी हद तक एक मज़हब को मान कर सी जो है इस चीज़ को अगर रोकने की कोशिश करना लोकल सतह था महकमे तो हट के भी तो तुसी यकीन मनसो काफ़ी हद तक फ़र्क पेकता है। महकमे अपनी अपनी जगह तक काम करते ही लगे थे, लेकिन ये है कि बाज़ जगह जिस टाइम वज़ीर आज़म साहब ने पाबंदी लाई दी पूरे नीलम वैली भी जंगलात दी जंगल की किसी भी लकड़ी की दूसरी किसी भी चीज़ की कोई तरसील ना हो मुकम्मल तौर पर पाबंदी लाई दी जो कि बहुत अच्छी गल और उसकी वजह तो काफ़ी फ़र्क भी पिया है लोकल सतह तक भी और इस तरह जो बाकी ठेके शेके ने काम आसे उन्होंने भी काफ़ी जो है फ़र्क पे गया। पाबंदी लग गई थी लकड़ी की तरसील बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बंद और उसमें समझने इसकी वजह तो बड़ा फ़ायदा होया है। जंगलात तक कटाओ काफ़ी हद तक रोक के और हमारा ख्याल है इस चीज़ तक जो है इसी तरह अगर अमल पैराई रहे इस चीज़ अमल होता रहे इस चीज़ तो और मुझे यकीन है कि आइंदा आने वाले कुछ साल जो जंगल बच के सी और मज़ीद जो है नए पौधे अक्सर सालाना ये हिसाब किताब होता है जी हज़ारों के हिसाब पौधे लग गए फलान हो गया टमकान हो गया, लेकिन अगर मौके तक बाज़ का देखा जो है 100 पौधा तुम लेंदे 100 में 10 भी कामयाब नहीं होते। ये बड़ा मसला है। उसकी सब तो बड़ी मेन वजह है कि एक तो लगते भी शायद ठीक ना हो, क्योंकि मैं खुद भी कई दफ़ा विजिट किया शायद उसका प्रॉपर अगर 100 रिकॉर्ड में 100 बूटा तो मौके तो 100 होता भी नहीं। इस पर भी काफ़ी फ़र्क होता है। अगर इन चीज़ों को बड़ी बारीकी नाल देखा चला तो बहुत सारी चीज़ें सामने भी आ जुल सन। और इस तो अलावा गल करा चलो महकमे वाले अगर 100 लेते 50 ही ला छोड़ दें, वो 50 भी लोकल कम्यूनिटी दियाँ लोगों के माल शल होंगे बकरियां डंगर होंगे वो खा के निकल गए वाचर चौके इस टाइम एक ही न कहता बेचारा खलता तो राखी करता, दो न कहता बकरियां आ गई वो गया, दो न कहता पीछे दो न कहता जो है बूटे खा के बकरियां या डंगर कैसे टोर के तो क्या फायदा खत्म हो गई। नहीं चीज़ ऐसा कोशिश करनी चाहिए जिस एरिया में क्लोजर होगा अगर सोचते होता उस एरिया में अपना माल शाल डंगर बकरियां शकरियां नहीं उधर जुलना देवा कि कम से कम असें जंगलात जड़ा है वो बच जुला है। असें जंगलात अगर बचसी तो असें दी आने वाली नस्लें जड़ियां वो आराम कर सन उन्होंने बेहतर हो सी चीज़। आज ही तुम देखो गर्मी की शिदत कितनी किस हद तक तेज़ हो गई थी। पिछले 1-2 साल तुम देखियो कि जून बिच नीलम वैली ने पहाड़ियों का बर्फ पै गया सी। ये सारा मामला जड़ा है ना क्लाइमेट चेंज है, ये सारा मामला जड़ा है ये जंगलात खत्म होने की वजह तो सारा मामला बनया था। अगर तुसें जंगलात जड़ा है ठीक रहे हूँ प्रॉब्लम ना हो तुसें जंगलात अपने जो जंगलात हैं तुसी जंगलात को बचा कर रखो, उन्होंने बूटियां को अपने बूटियां को बचा कर रखो, मजीद उन्होंने बेहतरी आनो तो तुसी यकीन मनसो कि आने वाला जो दौर है तुसें बेहतर हो गया। लेकिन अगर जिस हिसाब न जंगलात का कटाव जारी है इस हिसाब न जारी रहा तो आने वाले कुछ अरसे में जो है ना कुछ सालों में गर्मी इतनी शिद्दत की हो गई सी कि बर्दाश्त तो बाहर हो गई सी और रहना ज़मीन बहुत मुश्किल हो गई सी। आज तो इस टाइम फिर भी नीलम वैली का मौसम या जितने भी साइड एरियाज हैं जितने जंगलात वैले हैं लीपा वैली हो गई झेलम वैली दूसरी तीसरी जो एरिया हैं चलो फिर भी कदरे हाल को गुजारा हाल है। लेकिन आस्ता आस्ता जी जंगलात का कटाव जारी अगर जारी रहा तो आने वाले दौर में जो है काफ़ी मुश्किलात हो गए। लिहाजा कोशिश कर अपने जंगलों को बचाने की जो है कोई ना कोई तरकीब करनी चाहिए, सोच रखनी चाहिए, कोशिश भी करनी चाहिए, हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। कुछ साइड एरियाज ऐसे भी हैं जिन्होंने नीलम वैली है या लीपा वैली दूसरी एरिया इतना जंगल विचों लकड़ी कटना भी जरूरी है क्योंकि अपने आपा को जिंदा रखने वास्ते अपने आपा को बचाने वास्ते जंगलात दी लकड़ियां कट के आग बाल का अपना जो टैंपरेचर जिसम होंगे वो नॉर्मल रखना जरूरी होंगे है। तो कटाओ जदों भी करो नीला बूटा कोई ना देखो कोई जवान बूटा ना कटो तुसी कोई बड़े शेड़ बूटा देख के जो सुखे शुके चाह शाह गाना चलो निज़ाम चल गया। और हुकूमत को भी इस हुकूमती सतह पर भी कमात करने चाहिए जितने भी कीमती जंगलात जितने भी एरिया में मौजूद हैं उस उन एरिया में कम से कम हुकूमत को चाहिए कि सब्सिडी तो कम से कम गैस की फरामी अगर कर छोड़ा ना गैस सस्ती अगर मिल जुला लोगों को ना तो फिर जंगलात का कटाव काफ़ी हद तक रुक सकता है। गैस तो याद आया दोस्तों के कल भी मैं तुम दसिया सा कि बिजली के जोड़े मीटर हैं काफ़ी हद तक बिजली के मीटर हुकूमत ने ऐलान किया कि बिजली के मीटर जोड़े हैं वो सस्ते तो खैर नहीं किए लेकिन ये है कि किस्तां का जो सिलसिला उन्हें शुरू किया। मैं तुम कुछ तफसीलात भी शेयर कर छोड़ना चलो चूँकि ये बहुत एक अहम चीज़ है जिन्हें लोग मीटर नहीं लवा लेते उन्होंने हुकूमत ने ऐलान किया जी। सब तो पहले तो जिन्हें लोगों के पैसे जमा से हुकूमत टोटल 3 महीने का वक्त दे छोड़े इस टाइम महकमा बरकियात वाले को जी तुम 3 महीने का वक्त है नए मीटर दे छोड़े महकमा बरकियात वाले को हुकूमत की तरफों मिल गए और 3 महीने टाइम देता है। और सब तो पहला जो मरहला उसी जिन्हें लोगों ने पैसे जमा किए मीटर के लेकिन मीटर नहीं लगे सब तो पहले उनके मीटर लग सन उस तो बाद जिन्हें लोगों के मीटर खराब आ उन्हें एप्लीकेशन दी दी फिर उन्होंने मीटर चेंज हो सन उस तो बाद एजे सरफिन जी चोरी की बिजली साड़ते ऐसे जी कुड़ियाँ बा का साड़ते जिन्हों को मीटर नहीं लगा कदे लाया ही नहीं ना पैसे जमा किए ना उस चक्रा जो पेन
انہاں واسطے انہاں دے خلاف سخت تو سخت ایکشن ہو سی، اور انہاں واسطے ایک اچھی خبر بھی ہے۔ اچھی خبر یہ ہے کہ انہاں دے جنہیں لوگ پیسے سمجھو غریب نہیں دیکھتے گھٹے میٹر دے، 6 مہینے نے قسطاں میں جڑا ہے انہوں کو میٹر دیتا جل سی۔ یعنی اگر 6,000 روپیہ یار تسوں کو 6,000 میٹر دی اگر مثال میں گل کردا دینا ہے تو تسوں کو 1,000 روپیہ مہینے تے دینا ہو سی، یار 1,000 روپیہ دینے کے فرق پیندا، کم سے کم تسوں دے گھر میٹر تے لگ جل سی۔ اور بجلی ہن اتنی سستی ہو گئی دی، ہن اتنی سستی بجلی ہو کے بھی اگر بندہ چوری کرے تو فائدہ کی ہے پھر؟ تے 6 مہینے دی قسطاں میں تسوں کو جڑا میٹر مل سن، اور کوشش کر کے اگر تسی 6 مہینے دی قسطاں وچ بھی میٹر اگر نہ لوا لو دوستو تو پھر تو تسی کدے لوا ہی نہ تو پھر تو تسوں کو بجلی میں ہاتھ ساڑنے دا پھر حق ہی کوئی نہیں، پھر ضرورت ہی نہیں تسوں بجلی ساڑنے دی اگر تساں اگر 6 مہینے وچ بھی تسی میٹر قسطاں دا بھی نہ لوا لو تے یہ آئندہ چند دنوں تک جڑا ہے جی کچھ ایک آدھ مہینے بعد قسطاں والا سلسلہ بھی سٹارٹ ہو گیا سی۔ اپنے قریبی محکمہ برقیات دفتر بھی جل کے تسی اس حوالے نال مزید معلومات بھی کہہ سکتے ہو، تو کوشش کرو اگر تساں دے میٹر نہیں لگا دا تو کوشش کر کے اپنا میٹر ضرور لوا لو، اور بجلی جڑی ہے وہ استعمال کرو صحیح حلال طریقے نال۔ تاساں دا جڑا سوشل میڈیا دا پروگرام ہے دوستو اس دا وقت بڑا مختصر ہوندا ہے، تے انشاءاللہ دوبارہ تساں نال گپ شپ ہوسی ہو۔ ایک جلدی ایک منٹ پڑھ چلتے ہیں جی۔ برکت رمضانی جمال بلوچ صاحب ہیں جی، اور بلوچ گاؤں تو انہاں دا تعلق، اور غلام نبی خان جمالی بلوچستان تو دیکھنا نسا پروگرام جی پسند کیتا ہے نا، بہت شکریہ کمنٹس بھی کیتا ہے، بڑی مہربانی، بہت شکریہ جی۔ اور اگر گل کریں جی سوشل میڈیا کا بڑا مختصر ٹائم ہوتا سوشل میڈیا ناظرین کو کنسا اجازت، جبکہ سنو ایف ایم 89.4 تسندی نشریات جاری رہسن۔ انشاءاللہ نیکسٹ ہفتے دوبارہ ملاقات ہوسی۔ اللہ حافظ۔